Assalamu alaikum dear student, this is Asif Naqvi, the faculty member of MA school, and hope you are doing well. Today our lecture is about the first chapter of 10th class, Hazrat Muhammad and Embodiment of Justice. Embodiment means Mujassama Amli Namuna. और आज इस चैप्टर के मेन हाइलाइट्स या इस चैप्टर की समरी ओवरव्यू आपको दूंगा, क्योंकि वीडियो लेक्चर में ट्रांसलेशन को वर्ड टू वर्ड यानी जीटीएम मेथड से, ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड से इसको आप तक पहुंचाना बड़ा मुश्किल है, इसलिए मैं आपको ओवरव्यू दूंगा इस चैप्टर का और ट्रांसलेशन आप लोगों ने खुद घर में इसको लर्न करना है, याद करना है. तो फर्स्ट जो हमारा आप बेहतर ये है कि आप अपने सामने अपने टेक्स्ट बुक्स ओपन कर लें, टेंथ क्लास फर्स्ट चैप्टर. और फर्स्ट जो पैराग्राफ है इस चैप्टर का वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, उनके जस्टिस के बारे में है कि वो एक परफेक्ट मॉडल है. अब ना सिर्फ जस्टिस के बारे में बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए एक परफेक्ट मॉडल है, एक मुकम्मल नमूना है हर आस्पेक्ट से, हर पहलू से, हर लिहाज से. आप किसी भी फील्ड में हों, आप स्टूडेंट हों, आप टीचर हों, आप बिजनेसमैन हों, ट्रेडर हों, कुछ भी हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए एक परफेक्ट मॉडल है. अगर हम उनकी ज़िंदगी को फॉलो करेंगे तो हम इंशाल्लाह इंशाल्लाह ज़रूर सक्सेस को अचीव कर सकते हैं, हासिल कर सकते हैं. सो फर्स्ट जो हमारा पैराग्राफ है वो इसी बारे में है, तो आप इसको रीड करिएगा. लास्ट पे मैं आपको इसके जो वर्ड्स मीनिंग है या वोकैबुलरी है वो भी आपको बताऊँगा. सेकेंड जो हमारा पैराग्राफ है ये इंसिडेंट ऑफ ब्लैक स्टोन यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में है. ये किस बारे में मैं आपको बताता चलूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये प्रूव किया था, प्रैक्टिकली अमली लिहाज से प्रूव किया था कि आपसे बढ़कर सबसे ज़्यादा इंसाफ करने वाला इस दुनिया में कोई भी नहीं आया और ना ही कभी आएगा. यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसाफ के पैकर थे. और इसमें एक इंसिडेंट है सेकेंड पैराग्राफ में, एक वाक़या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में कि उन्होंने हजरा असवद यानी ब्लैक स्टोन को नसब करने का एक डिस्प्यूट, एक झगड़ा चल पड़ा था, उसको सॉर्ट आउट किया था. वो क्या था कि आपको पता है कि पुराने ज़माने में कबीले हुआ करते थे, कुरैश का कबीला, बनू हाशिम का कबीला और इसी तरह और अब्बासी कबीले. तो जब हजरा असवद को काबा के ऊपर नस्ब करना था, फिक्स करना था, लगाना था, तो बहुत से कबीलों ने इस बात पर झगड़ा शुरू कर दिया कि चूँकि हमारे कबीले की वैल्यू वर्थ ज़्यादा है, इसलिए हम हजरा असवद को नस्ब करेंगे. और कोई कबीला कहता था हम सुपीरियर हैं, हम नस्ब करेंगे. फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस झगड़े को किस तरह सॉर्ट आउट किया, किस तरह ख़त्म किया कि आपने कहा हर कबीले का सरदार आगे आ जाए और वो अपने कबीले की तरफ से इस पत्थर को, इस हजरा असवद को नस्ब कर दे. इस तरह क्या होगा, हर कबीले को ये होगा कि हमारे सरदार ने हमारी तरफ से जाकर फिक्स कर दिया. ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में. आगे इस चैप्टर में जो थर्ड पैराग्राफ है वो कुरैश की एक औरत के बारे में. आप सब ने ये बचपन में वाक्या सुना होगा कि मदीना में कुरैश की एक औरत थी जिसने चोरी कर ली, और जो कुरैश के लोग थे वो बचाना चाहते थे उस औरत को कि इसको सज़ा ना दी जाए. और हज़रत उसामा बिन ज़ैद ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सिफ़ारिश भी की थी कि इस औरत को बख्श दें, माफ़ कर दें, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर इसकी जगह मेरी बेटी भी होती तो मैं उसको भी सज़ा देता. और एक और मौके पर आपने ये फरमाया कि बनी इसराइल के लोग इसलिए तबाह हो गए थे कि वो गरीबों को पकड़ लेते थे, गरीबों पर लॉ को अप्लाई करते थे जबकि गरीब अमीरों को छोड़ दिया करते थे, इसलिए बनी इसराइल के लोग तबाह हो गए. तो उस कुरैश की वुमेन को सज़ा दी गई. फोर्थ जो पैराग्राफ है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुतबे के बारे में कि एक दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जगह पर खुतबा दे रहे थे. तो जैसे कि यहाँ दो कबीलों के मैंने नाम लिखे हुए हैं, अंसारी कबीला और बनू सलबा का कबीला. तो कुछ अंसारी लोग उठे और उसी खुतबे में बैठे हुए बनू सलबा के कुछ लोगों की तरफ इशारा करके, पॉइंट आउट करके कहा
کہ اے اللہ کے رسول ان کے باپ دادا نے ان کے اباؤ اجداد نے انسیسٹرز نے ہمارے باپ دادا میں سے کسی کو قتل کیا تھا تو آپ مہربانی کریں کہ ہمیں اجازت دیں ہم ان سے بدلہ لے سکیں. اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, دا ریونج آف دا فادر کین ناٹ بی ٹیکن فرام ہز سن, کہ باپ کا بدلہ اس کے بیٹے سے نہیں لیا جا سکتا, کہ اگر کوئی گناہ باپ سر انجام دے گا تو اس کا بدلہ بیٹا نہیں ادا کرے گا بلکہ باپ خود ذمہ دار ہوگا. ففتھ پیراگراف, یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ بھی انصاف کے ریلیٹڈ ہے کہ جو جیوز تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے دشمن تھے, یہودی جو تھے, اور ہمیشہ وہ کوئی بھی آپ کو پتہ ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لاتے تھے, لیکن جو بھی ان کا معاملہ ہوتا تھا, جو بھی ان کا کیس ہوتا تھا, وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر آتے تھے, کیونکہ انہیں پتہ تھا کہ یہ جو شخص ہے, یہ جو مسلمانوں کا سربراہ ہے, نبی ہے, یہ صادق اور امین کے نام سے جانا جاتا ہے, اور یہ جو بھی فیصلہ کرے گا یہ جسٹس پہ بیسڈ ہوگا, انصاف پر مبنی ہوگا. اور حتیٰ کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لاتے تھے, لیکن اپنے سارے معاملات, اپنے سارے فیصلے جو تھے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کرواتے تھے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کا فیصلہ انہی کے قانون کے مطابق, یعنی جوئش لاء کے مطابق ڈیسائیڈ کرتے تھے. اس کی ریزن یہ ہے کہ تاکہ کل کو اگر کوئی بندہ جس کے کوئی یہ ایکسکیوز نہ بنا لے کہ آپ نے فیصلہ مسلمانوں کے قانون کے مطابق کیا, ہمارے قانون کے مطابق نہیں کیا, اس لیے میرے ساتھ زیادتی ہو گئی ہے. اور اس پر اللہ تعالیٰ کا ایک پیغام بھی ہے, جیسے کہ یہاں میں نے لکھا اللہ's میسیج, کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا پیغام دیا کہ اے نبی, اگر آپ کے پاس یہ لوگ فیصلے کے لیے آئیں تو یا تو ان کے درمیان فیصلہ کر دو یا انکار کر دو. اگر انکار کر دو گے تو یہ آپ کو نقصان نہیں پہنچائیں گے, لیکن اگر آپ فیصلہ کرو گے تو اس بات کا خیال رکھنا کہ وہ فیصلہ انصاف پر مبنی ہو, پرسنل اینمیٹی یا پرسنل فیور پر نہیں, کہ آپ کسی کو پرسنلی, آپ کا کوئی ریلیٹیو ہے, رشتہ دار ہے, آپ کسی کو پرسنلی پسند کرتے ہیں, یا پرسنل اینمیٹی ہے, کسی کے ساتھ آپ کی دشمنی ہے, اس بیس پر آپ نے کبھی فیصلہ نہیں دینا, اور انصاف کا تقاضا بھی یہی ہے. آگے سکس پیسج جو ہے, جو سکس پیراگراف ہے, اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ججمنٹ کے بارے میں بتایا کہ حضرت علی کو ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر دو لوگ آپ کے پاس فیصلے کے لیے آئے تو کسی ایک بندے کی رائے یا کسی ایک بندے کا واقعہ سن کر اس کے حق میں فیصلہ کبھی نہ دیں, بلکہ بہتر یہ کہ آپ دونوں کی رائے, دونوں کے معاملات سن لیں, اس طرح آپ سچائی کو زیادہ بہتر طریقے سے جان سکیں گے, اور جب آپ دونوں طرف کی بات سن لیں گے تو آپ کو فیصلہ کرنے میں آسانی ہوگی, پتہ چل جائے گا کون سچ بول رہا ہے, کون جھوٹ بول رہا ہے. اسی پیسج میں آگے ایک اور روایت ملتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو حکمران غریبوں پر, مستحق لوگوں پر اور ضرورت مندوں پر اپنا دروازہ بند کرتا ہے, اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس پر اپنی رحمت کا دروازہ بند کر دے گا. یعنی اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے وسائل دیے ہیں, آپ کو اللہ تعالیٰ نے فسیلیٹیٹ کیا ہوا ہے, تو آپ اس نعمت کا شکر ادا کریں غریبوں کی مدد کر کے اور مستحق لوگوں کی مدد کر کے. نیکسٹ جو پیسیج ہے, اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بستر مرگ پر تھے, یعنی اس دنیا سے جانے والے تھے, رخصت ہونے والے تھے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب لوگوں کو فرمایا کہ اگر میں کسی کا قرض دار ہوں, اگر میں نے کسی کو کوئی نقصان پہنچایا ہے, یا کسی کا میں نے کوئی برا چاہا ہے, کسی کی پراپرٹی کا, کسی کی ویلتھ کا, کسی کی آنر کا, تو وہ مجھ سے اسی دنیا میں بدلہ لے سکتا ہے. اینڈ لاسٹ پیسیج اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ججمنٹ کے بارے میں ہے, اور کنکلوژن جیسا کہ میں نے لکھا ہوا ہے, کنکلوژن ہے اس پیسیج میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انصاف کے معاملے میں, سچائی کے معاملے میں, امانتوں کے معاملے میں, ہر قسم کے معاملے میں سپیریئر ہیں, نہ ان جیسا کوئی آیا ہے, نہ ان جیسا کبھی کوئی آئے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پروو کیا پریکٹیکلی کہ ہمیں ہر معاملے میں انصاف کرنا چاہیے, ہر معاملے میں, خواہ وہ ہمارے نقصان میں ہی کیوں نہ جائے, یا کہ اس سے ہمارے کسی عزیز و اقارب کو, کسی رشتہ دار کو نقصان پہنچے, اس بات کی فکر کیے بغیر آپ کو انصاف کرنا چاہیے. یہ تو تھے سارے پیراگرافز جن کے میں نے آپ کو بریفنگ دی, ایک شارٹ سمری دی ہے, آپ لوگ اس کو گھر بیٹھ کر لرن کریں, ریوائز کریں, اور اگر کسی قسم کی کوئی
पूछना हो तो आप ग्रुप में पूछ सकते हैं। एंड नेक्स्ट अब हम बात करें ग्लॉसरी वर्ड्स प्लस क्वेश्चन आंसर्स के बारे में। तो अगर आप अपनी बुक के पेज नंबर 5 पे आ जाएंगे तो आपको यहाँ पर एक ब्लॉक मिलेगा जिसमें ग्लॉसरी के कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं। ये वर्ड्स इसलिए ज़रूरी हैं कि ये पेपर में आपके आते हैं, पेपर में ये लाजमी इंक्लूड किए जाते हैं। तो इसके मैं मीनिंग्स आपको बताऊँगा और इसके आगे जो इसका सिनोनिम है, सिनोनिम मीन जो मुतरादिफ होता है वर्ड, वो आपने याद करने हैं और इसको अपनी कॉपी में राइट भी करने हैं। इसमें जो सबसे पहला वर्ड है वो है इंसेस्टर्स। इंसेस्टर्स बोलते हैं अबाव अजदाद को, फोर फादर्स को, ठीक है, आपके बाप दादा और उनके बाप दादा, ये सारे इंसेस्टर्स में आ जाते हैं। उसके बाद डेस्टिट्यूट, डेस्टिट्यूट बोलते हैं मुस्तहिक बंदे को, गरीब बंदे को, मुफलिस बंदे को, ज़रूरतमंद को, जैसे कि यहाँ पे लिखा है विद नो मनी और पोजेशन, जिसके पास कोई मलकियत ना हो, कोई पैसे ना हो। इक्विटेबल बोलते हैं बराबरी वाले को, मुनासिब फैसले को। फिम बोलते हैं मजबूत को, डेफिनेट को, पुख्ता को। आगे फो, FOE यानी एनिमी, आपका दुश्मन लिखा हुआ है। इंटरसीड होता है किसी की सिफारिश करना, किसी की सपोर्ट में बोलना, जैसा कि हज़रत उसामा बिन जैद ने उस कुरैश औरत की इंटरसीड यानी सिफारिश करने की कोशिश की थी। मैग्नीट्यूड बोलते हैं अहमियत को, वैल्यू को, वर्थ को। ओव बोलते हैं कर्ज़दार होने को, अगर आपने किसी को कोई चीज़ देनी है वो ओव होता है। रिवेंज बोलते हैं बदले को, पनिश करने को किसी को। एंड सीक होता है तलाश करना, हासिल करना। सिमिलरली अगर आप पेज नंबर 8 पर आ जाएं अपनी बुक के पेज नंबर 8 पे, इसके क्वेश्चन आंसर्स भी लिखे हुए हैं इस चैप्टर के, और इन क्वेश्चन आंसर को यहाँ पर मार्क करवाना थोड़ा मुश्किल है, वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी और अंडरस्टैंडिंग जो है आपका जो कॉन्शियस लेवल है वो लो हो जाएगा। तो बेहतर है कि आप इस जो क्वेश्चन आंसर है वो आपके पास जो पायलट की बुक है वहाँ से आप इसको लर्न करें। अगर किसी बच्चे के पास पायलट की बुक नहीं है, या अगर किसी बच्चे के पास बुक होने के बावजूद उसको समझ नहीं आ रहा, तो आप इसका जो कोई भी क्वेश्चन है उसका आंसर जिसका आपको चाहिए वो आप ग्रुप में मैसेज करें और इंशाल्लाह ताला उसका मैं आपको आंसर जो है वो बता दूंगा। तो इंशाल्लाह अब मिलते हैं अगली वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं चैप्टर नंबर 2 के बारे में बताऊँगा। ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़। प्लीज़ हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाना मत भूलें।